औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज आपके सामने मैं सूरह बनी इसराइल की जो कि पारा नंबर 15 में है 26वीं आयत लेकर हाज़िर हूँ, जिसमें अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि रिश्तेदारों, मोहताजों और मुसाफिरों को उनका हक़ अदा करो और अपने माल को फ़ज़ूल ख़र्ची में मत उड़ाओ। अगर हम कुरान पाक का मुताला करते हैं, सही तरीके से उसको पढ़ते हैं, तो हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला ने कई जगहों पर रिश्तेदारों के हकूक़ अदा करने का ज़िक्र किया है कुरान पाक में, और उसका हुक्म दिया है अपने बंदों को कि रिश्तेदारों के हकूक़ अदा करें। तो हकूक़ के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो वो एक लंबी तवील फ़हरिस्त है, लेकिन जो मैं अगर मुख्तसरन बात करूं तो हुकूक़ के हवाले से हम किसी भी रिश्तेदार के हकूक़ अदा करने के लिए उनके इखलाकी मदद कर सकते हैं, उनकी जज्बाती मदद कर सकते हैं, उनकी नफ्सियाती मदद कर सकते हैं, उनकी मुआशरती मदद कर सकते हैं और मुआशी मदद कर सकते हैं। अब जज्बाती, नफ्सियाती, मुआशरती इमदाद जो है किसी भी रिश्तेदार की करने के लिए हमें रुपए पैसे की ज़रूरत नहीं पड़ती। उसमें हमने सिर्फ़ अपने एक रिश्तेदार को देखना है कि बाज़ वक़्त हमारे कई ऐसे रिश्तेदार होते हैं जिनको वो किसी मालो मता की ज़रूरत नहीं होती, वो ख़ुद कफ़ील होते हैं, लेकिन उनको इखलाकी तौर पर मदद की ज़रूरत होती है। यानी वो तन्हा होते हैं, उनको उनकी तन्हाई को दूर करने के लिए हमें उनका साथ देना पड़ता है, हमें देना चाहिए, उनका साथ देना चाहिए। बाज़ वक़्त जज़्बाती तौर पर वो इतने कमज़ोर होते हैं कि हमें उनका जज़्बाती तौर पर उनका साथ देना चाहिए, उनकी परेशानियों में उनका साथ देना चाहिए, उनकी परेशानियाँ रफ़ा करने में, उनके मसाइल दूर करने में उनकी मदद करनी चाहिए, ताकि वो अपने बहुत से मसले मसाइल या परेशानियाँ हमारे साथ शेयर कर सकें। और उसके बाद कई दफ़ा उनकी कुछ मुआशरती मसाइल इस तरह के होते हैं कि जिनके लिए हमें उनकी मदद करनी चाहिए, उनका हक़ अदा करना चाहिए, और ये हर रिश्तेदार का हमारे ऊपर हक़ है और हमारा फ़र्ज़ है। लेकिन क्योंकि इस आयत के आखिर में अपने माल को फ़ज़ूल ख़र्ची में मत उड़ाओ, इस बात का ज़िक्र है, तो मैं इस चीज़ को बतौर ख़ास लूँगी कि हमारे कई ऐसे रिश्तेदार, हमारे करीबी रिश्तेदार ऐसे होते हैं कि जिनको रुपए पैसे की ज़रूरत होती है, माली मदद की ज़रूरत होती है, लेकिन हमने कभी उनकी तरफ तवज्जो नहीं दी। आप देख लें कि हमारे माँ बाप के हकूक़ हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा होते हैं हर लिहाज से, कि हम ना सिर्फ उनकी माली मदद करें, माली तौर पर उनका साथ दें, जज्बाती, इखलाकी, मुआशरती हर लिहाज से उनका साथ दें, लेकिन फिर माँ बाप के आगे से जितने भी रिश्तेदार होते हैं वो भी हमारे रिश्तेदार बन जाते हैं। यहाँ तक कि माँ बाप की जो पैदा करदा औलाद होती है वो हमारे बहन भाई होते हैं, वो भी हमारे रिश्तेदार होते हैं। तो रिश्तेदारों की फ़हरिस्त जो है बड़ी तवील है, और उन सब को देखते हुए हमें उनके हकूक़ अदा करने का हुक्म है। बाज़ औक़ात हमारे पास इतना रकम, इतने पैसे होते हैं कि हम किसी की भी माली मदद कर सकते हैं, लेकिन हम उन पैसों को किसी और काम में सर्फ कर देते हैं, लेकिन किसी की माली मदद करने में, किसी रिश्तेदार की माली मदद करने में गुरेज करते हैं कि शायद हम सोचते हैं कि इससे हमें कोई फ़ायदा नहीं। ज़्यादातर इंसान जो है वो अपने माल को वहाँ खर्च करते हैं जहाँ से उन्हें फ़ायदे की तवक्को होती है, जहाँ से उन्हें किसी नाम की तवक्को होती है, लेकिन जहाँ पर उन्हें नाम ना मिले, जहाँ कोई फ़ायदा ना मिले, तो वहाँ पर माल खर्च करने से गुरेज करते हैं। तो ऐसी सूरत में हम उन रिश्तेदारों की हक तलफ़ी कर रहे होते हैं जो कि हमारे माल में जिनका हिस्सा मौजूद होता है। लिहाजा अपने रिश्तेदारों का ख़ास तौर पर ध्यान रखना है हमें, कि हमने देखना है कि माली तौर पर अगर उनको किसी चीज़ की ज़रूरत है तो हम उनकी मदद करें, और इस तरह से मदद करें कि उनको ख़ुद भी ख़बर ना हो। यानी उनका इज़्ज़त और इज़्ज़त नफ्स जो है मजरूह नहीं होना चाहिए, बल्कि इस तरह से इमदाद उनकी की जाए कि उन पर एहसान भी ना हो और उनकी इज़्ज़त नफ्स भी मजरूह ना हो। और उसके अलावा फिर जितने भी हमारे इर्द गिर्द मोहताज और मुसाफिर लोग मौजूद हैं, उनकी भी हर तरह से उनका भी हक़ अदा करना है। उनका इखलाकी हक़ भी हमने अदा करना है, उनका जज्बाती हक़ भी अदा करना है, और उनका माली हक़ भी हमने अदा करना है। आप देखते हैं कि मुसाफिरों को अगर किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि वो अपने घर से बहुत दूर होते हैं, अपने शहर से बहुत दूर होते हैं, किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो जिस कदर हो सकता है हम उनकी मदद कर सकते हैं किसी भी लिहाज से। इसी तरह मोहताज मस्कीन लोग जो होते हैं उनको किसी भी तरह की मदद की जो ज़रूरत है वो हम कर सकते हैं। किसी को खाली हाथ लौटाना जो है, अगर कोई हमारे सामने हाथ फैलाता तो उसको खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए। जितना हो सकता है हम उसकी मदद कर सकते हैं और हमें करनी चाहिए। और इसी तरह कई ऐसे सफ़ेद पोश रिश्तेदार
مسافر یا محتاج لوگ ہوتے ہیں جو کہ اپنا مسئلہ کھل کے کسی کے سامنے بیان نہیں کرتے، تو ایسے لوگوں کو آپ اپنے قیافے سے پہچانیے، خود اپنے شعور سے پہچانیے کہ کون لوگ ہیں جن کو ضرورت ہے، جو ضرورت مند ہیں، تو آپ ان کی ضرورتوں کو کسی بھی طرح پورا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے مال سے نہیں کر سکتے تو آپ کسی قریبی ایسے بندے سے جو کہ جس کے پاس بہت زیادہ مال ہے، آپ اس کے تھرو اس کی مدد کر سکتے ہیں۔ یعنی کسی بھی طریقے سے آپ حق ادا کر سکتے ہیں، لیکن سب سے بہترین یہ چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مال کی تقسیم جو ہے وہ اس طرح سے کی ہے کہ کسی کو زیادہ دیا ہے، کسی کو کم دیا ہے، کسی کو بہت کم دیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ساتھ میں حقوق و فرائض بھی رکھ دیے ہیں۔ یعنی جس کے پاس مال زیادہ ہے اس کا فرض ہے کہ وہ ان لوگوں کی مدد کرے جن کے پاس مال کم ہے، اور ان لوگوں میں رشتہ داروں کی فہرست جو ہے وہ طویل ہے۔ آپ نے ان چیزوں کا دھیان رکھنا ہے کہ اگر آپ کسی کا حق ادا نہیں کریں گے، کسی رشتہ دار کا، کسی محتاج کا، کسی مسکین کا، تو یاد رکھیے گا کہ ان کا حق آپ کے مال میں سے اس طرح سے نکلے گا کہ آپ کو خبر بھی نہیں ہوگی۔ لیکن جب آپ حق ان کا ادا کریں گے تو آپ کے مال میں ایسے برکت ہوگی کہ آپ حیران ہوگی کہ یہ کہاں سے رہا ہے۔ تو دراصل یہ آتا ان لوگوں کے ہی دعاؤں سے ہے جن کے حقوق آپ ادا کر رہے ہوتے ہیں۔ لہٰذا اپنے مال کو بے جا اڑانے کی بجائے حقداروں میں تقسیم کیجیے۔ بے جا اڑانے میں میں یہ بات بھی کہوں گی کہ بعض اوقات میں نے کئی ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جو حج اور عمرے کے لیے بار بار سال میں 2-3 مرتبہ جاتے ہیں، اس لیے کہ ان کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہوتا ہے، وہ افورڈ کر سکتے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں دیکھتے کہ اس پیسے سے ان کے رشتہ داروں میں یا کوئی ارد گرد کے کوئی ایسے لوگ ہیں جن کی ضرورت پوری ہو سکتی ہے، تو وہ ان کی ضرورت پوری کر دے چپکے سے، بجائے اس کے کہ بار بار وہ اللہ کے گھر کی طرف جائے۔ اللہ تو اپنے حقوق پھر بھی معاف کر دیتا ہے، لیکن بندوں کے حقوق کبھی بھی معاف نہیں کرتا۔ پھر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، میں نے کئی ایسی خواتین کو دیکھا ہے کہ وہ فضول خرچی میں پیسہ اڑاتی ہیں، بازار جاتی ہیں، بہت سی چیزیں، لباس، کپڑے، جوتے ایسے خرید لیتی ہیں جو ان کی ضرورت بھی نہیں ہوتے، لیکن کیونکہ ان کے پاس پیسہ بہت ہوتا ہے تو وہ پھر اس کو ضائع کرتے ہیں۔ تو یہ فضول خرچی کے زمرے میں آتا ہے۔ تو بجائے اس کے کہ آپ اپنے لیے بار بار وہ چیزیں لیں جو آپ کے پاس پہلے سے موجود ہیں یا بہت زیادہ ہیں، تو آپ ان لوگوں کی ضروریات کو دیکھیں جو کہ ان چیزوں کے لیے ترس رہے ہوتے ہیں۔ لہٰذا کوشش یہ ہونی چاہیے ہماری کہ اپنا مال ہم حقداروں تک پہنچائیں، جتنا بھی ہم کر سکتے ہیں ہم کریں، بجائے اس کے کہ اس مال کو ہم فضول خرچیوں میں اڑائیں۔ فضول خرچی کرنے والا اللہ تعالیٰ ویسے بھی کہتے ہیں کہ شیطان کا بھائی ہوتا ہے، اور فضول خرچی کرنے سے آپ کے مال میں برکت نہیں ہوتی بلکہ برکت اٹھ جاتی ہے۔ اور فضول خرچی بھی وہی انسان کرتا ہے جب وہ کسی کا حق مارتا ہے تو اس کا مال جو ہے وہ پھر غلط راستے کی طرف چلا جاتا ہے، کیونکہ حق تو نکلتا ہے کسی کا، وہ رہتا نہیں ہے آپ کے پاس۔ تو لہٰذا اپنے مال کو پاک صاف کیجیے، اپنے مال میں برکت ڈالیے، اپنے رشتہ داروں کا حقوق رشتہ داروں کے، مسافروں کے، محتاجوں کے حقوق پورے کیجیے، اور خاص طور پر رشتہ داروں کے حقوق کا بہت زیادہ خیال رکھیں کہ جو کہ آپ کے محبت کے، آپ کے اخلاق کے، آپ کی توجہ کے اور آپ کی مالی امداد کے منتظر ہوتے ہیں، لیکن زبان سے آپ کو کچھ کہتے نہیں۔ اس چیز کا ہمیشہ دھیان رکھیے گا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھیں۔ آمین۔ اللہ حافظ۔